नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रात ज़ी वक़ार, हमारा प्रोग्राम एक तसलसल से खाने पीने के आदाब से मुतल्लिक़ चल रहा है। तमाम अहबाब से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और प्रोग्राम को तवज्जो से और यकसुई के साथ समात फरमाएँ। आज की गुफ्तगू इसके बारे में है कि खाना खाते वक्त अंदाज़ क्या होना चाहिए इंसान का, और अगर मिलकर खा रहे हैं तो कैसे खाएं, और बैठने का अंदाज़ क्या होना चाहिए खाना खाते वक्त। ख़ास तौर पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक प्याला था, बड़ा प्याला, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाश्त की नमाज के बाद और सहाबाए किराम बैठ जाया करते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना वो प्याला मंगवाते जिसके अंदर सरीद बनाई जाती थी। सरीद का मतलब ये है कि शोरबे के अंदर रोटी चूर की जाती थी, रोटी के टुकड़े करके शोरबे के अंदर भिगो दिए जाते, और इसको सरीद कहते हैं। और इसका एक अपना ही मज़ा है। बाकी सालन के अंदर लुक़मा लगाकर खाने का और सालन के अंदर रोटी चूर करके खाने का अलग अलग जायका और अलग अलग अपना मज़ा है। सहाबाए किराम मिलकर खाते थे और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस नशिस्त के अंदर मौजूद होते। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से मरवी है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल बरकतु तंज़िलु वसत अत्ताम फ़कुलू मिन हाफ़तैहि वला तअकुलू मिन वसतिही। रवाहु अबू दाऊद व तिर्मिज़ी वक़ाल हदीसुन हसनुन सहीहुन। जामे तिर्मिज़ी ने इसको हसन सही करार दिया, और इमाम अबू दाऊद ने भी अपनी किताब के अंदर सुनन अबू दाऊद के अंदर इस हदीस को रवायत किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बरकत नाजिल होती है खाने के दरमियान में। मैं यहाँ एक तलफ़ुज़ की तरफ थोड़ी सी तवज्जो दिलाता चलूँ कि बरकत रा के सुकून के साथ, जज़म के साथ नहीं, बल्कि रा के फ़तह के साथ बारकत, अल बारकतो सही तलफ़ुज़ ये है। वैसे कसरत इस्तेमाल की वजह से या उजलत की वजह से लोग बरकत बरकत कह देते हैं। तो हुज़ूर ने फरमाया, अल बारकतो तंज़िलु वसत अत्ताम, बारकत खाने के दरमियान में नाजिल होती है। फ़कुलू मिन हाफ़तैहि, और तुम बर्तन के किनारों से खाओ। हर शख्स अपने सामने किनारे से लुक़मा लगा कर खाए। ये नहीं कि बर्तन के वस्त में और दरमियान में जाकर उसने लुक़मा जा लगाया है या वहाँ से लुक़मा जा उठाया है, तो ये खिलाफ़ अदब भी होगा। और बरकत चूँकि खाने के दरमियान में बर्तन के वस्त में नाजिल होती है, तो लिहाजा वो मरकज़ है, महवर है बरकत के नुज़ूल का। वहाँ बरकत को नाजिल होने दिया जाए ताकि सारे लोग जो हैं उसके अंदर वो उसमें से हिस्सा ले सकें। तो हर शख्स अपने सामने से खाए, किनारे से खाए। तो आपने फरमाया कि फ़कुलू मिन हाफ़तैहि, बर्तन के किनारों से खाओ, वला तअकुलू मिन वसतिही, उसके दरमियान में से न खाओ। अकेला शख्स भी अगर खाना खा रहा है तो उसे चाहिए कि अपने सामने से खाए प्लेट के अंदर, और किनारा छोड़ के अपने सामने का, और जाके बर्तन के बीच में जाकर लुक़मा जा डबोना, जा लगाना, तो ये अच्छा नहीं है। ख़ास तौर पर उस वक्त कि जब मुतअद्दिद अफराद, दोस्त अहबाब मिलकर खा रहे हों, तो उस वक्त सब के हक़ का लिहाज रखना चाहिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब वो प्याला मंगवाया, 4 अफराद उसको उठा कर लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रख दिया गया, और लोग उसकी तरफ मुतवज्जे हुए खाना खाने के लिए। फलम्मा काथुरू, जब लोगों की कसरत हो गई, हुजूम हो गया, जगह थोड़ी तंग पड़ गई, जसा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घुटने के बल बैठ गए।
آپ کا اکثر معمول یہ تھا کہ دایاں گھٹنا کھڑا کر دینا ہے اور بایاں گھٹنا جو ہے وہ بچھا دینا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ویسے تربو کی صورت میں یعنی چار زانو ہو کر بیٹھنا اس کی بھی اجازت ہے، مگر یہ اس صورت میں ہے کہ جب جگہ کشادی ہو، کھلی ہو دسترخوان پر اور کسی کو دقت اور تنگی نہ ہو تو پھر اسی طریقے سے بیٹھ جائے جیسے بھی بیٹھنے میں اس کو آسانی ہو۔ لیکن جب دسترخوان پر بہت سارے لوگ موجود ہیں اور جگہ کم ہے، تنگ ہے، باقی لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے، تو اس صورت میں خاص طور پر یہ طریقہ اختیار کرنا ہے کہ ایک گھٹنا بچھا دے اور ایک گھٹنے کو کھڑا کر دے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب گھٹنے کے بل بیٹھے، ایک اعرابی اس نشست کے اندر شامل تھا۔ فقال اعرابی ما هذه الجلسة، تو شخص نے کہا کہ یہ کس طرح کا بیٹھنا ہے، یعنی اس کو عجیب سا لگا، چونکہ وہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں غالباً پہلی دفعہ آیا تھا، جس کی وجہ سے اس کو حضور کے بیٹھنے اٹھنے، نشست و برخاست کی کیفیات اور انداز پتہ نہیں تھا۔ تو اگر وہ حضور کو پہلے اس طرح دیکھتا تو یقیناً وہ اعتراض نہ کرتا اور تعجب نہ کرتا۔ اس کا تعجب اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ شاید یہ نشست اس کی پہلی تھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ، یا پہلے کسی موقع پر آیا بھی ہے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یوں کھانے کے وقت اس نے بیٹھتے ہوئے نہیں دیکھا، تبھی تو اس کو عجیب لگا۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ جعلنی عبدا کریما ولم یجعلنی جبارا عنیدا۔ حضور نے فرمایا اعرابی سے کہ بے شک اللہ رب العزت نے مجھے عبد بنایا ہے، بندہ بنایا ہے جو نہایت کریم، معزز، کریم کا معنی اور مہربان بھی ہے، کریم کا معنی شفقت کرنے والا بھی ہے، کریم کا معنی۔ تو مجھے اللہ رب العزت نے شفقت کرنے والا، مہربانی کرنے والا، دوسروں پر لطف و عنایت کرنے والا، دوسروں کے ساتھ شفقت اور ہمدردی کرنے والا بنا کر بھیجا ہے۔ وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا عَنِيدًا، مجھے متکبر اور سرکش بنا کر نہیں بھیجا کہ میں سرکشوں کی طرح، متکبرین کی طرح، متجبرین کی طرح اور دور جاہلیت کے بڑے بڑے فرائنہ نمارید کی طرح ٹیک لگا کر اکڑ کے بیٹھوں، یہ میرا طریقہ نہیں ہے اور یہ میری سنت اور میرا وتیرہ نہیں ہے۔ مجھے رب ذوالجلال نے عاجزی والا بنا کر بھیجا ہے، ان کے ساری پسند بنا کر بھیجا ہے۔ میں نے اپنا بھی لحاظ رکھنا ہے اور دوسروں کا بھی لحاظ رکھنا ہے۔ وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا عَنِيدًا، اللہ نے مجھے جبار یعنی متکبر، سرکش، عنید نہیں بنا کر بھیجا۔ ثم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر نبی علیہ السلام نے فرمایا کلوا من حوالیہا، برتن کے ارد گرد یعنی کناروں سے کھاؤ، ودعوا ذروتہا، اور اس کے درمیان کو چھوڑ دو، جبارک فیہا، تاکہ اس کے اندر برکت نازل کی جائے۔ تو درمیان والی جگہ چونکہ برکت کی ہوتی ہے، اس کو چھوڑ دو، وہاں برکت نازل ہوتی رہے اور وہ برکت پورے برتن کے اندر، پورے کھانے کے اندر سرایت کر جائے گی اور تمہارے تک پہنچ جائے گی، لہذا تم اپنے اپنے سامنے سے کھاؤ۔ تو یہ آداب نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی امت کو سکھائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔